अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं हॉटलाइन स्पेशल और मैं हूं फैसल रहमान। नाज़रीन, आज का प्रोग्राम हमारा 6 सितंबर यौम दिफा पाकिस्तान के हवाले से हम करेंगे। नाज़रीन, आज का दिन 1965 जब भारत ने पाकिस्तान पर हमला किया और आज फिर पाकिस्तान का ये दिन जो मनाया जाता है डिफेंस डे, इस हवाले से एक ऐसा दिन है कि जिस दिन पाकिस्तान ने दुश्मन के वो नापाक आज़ाइम जो इनको खाक में मिला दिया और जो उनकी कोशिश थी पाकिस्तान में आकर के पेनिट्रेट करें और पाकिस्तान पर कब्जा कर लें, उसको बुरे तरीके से निस्तो नाबूद कर दिया। पाकिस्तान ने आज का दिन निहायत ही हमेशा से जोश और जज्बे से मनाया जाता है क्योंकि आज का दिन डिफेंस डे है। 6 सितंबर 2011 में भी ये दिन उसी जोश और खरोश से मनाया जाता है। नाज़रीन, इस दिन की सिग्निफिकेंस ये है कि इस दिन हम याद करते हैं अपने उन तमाम शोहदा को और उन गाजियों को जिन्होंने 1971 की जंग, खास करके 1965 की जंग के हवाले से उन्होंने अपनी जानों के नजराने पेश किए। कौम का एक जज्बा था, एक जोश था और पूरी कौम, ना सिर्फ फौज, उसमें नेवी हो या एयरफोर्स की हम बात करें या पाकिस्तान आर्मी की बात करें, बल्कि पूरी कौम ने मुल्क के दिफा के लिए वो खड़े हो गए और अपनी जानों का नजराना पेश किया। और आज के दिन इंडिया को मुंह की खानी पड़ी और उनको शिकस्त हुई। ये दिन हम हमेशा, जब तक इंशाअल्लाह ताला हम हैं, हमारा मुल्क कायम दायम है, हम मनाते रहेंगे। और इंडिया को या अपने पाकिस्तान के तमाम वो दुश्मन जो बुरी नजर से पाकिस्तान को देखते हैं, उनको इस चीज का एहसास होता रहेगा कि ये कौम जो है इसको इस तरीके से हम चैलेंज नहीं कर सकते क्योंकि ये एक नाकाबिले, इसको तस्कीर नहीं किया जा सकता। आज के दिन हम देखते हैं, बात करते हैं निशान हैदर की। आज मैं रस्ते में आ रहा था तो मैं कुछ पढ़ रहा था, काफी इसमें बड़े बड़े नाम निशान हैदर में मेजर शबीर शरीफ का नाम लिया जाए, राजा अजीज भट्टी साहब का नाम लिया जाए, पायलट ऑफिसर राशिद मिन्हास का नाम लिया जाए, कर्नल शेर जंग का नाम लिया जाए, हवलदार लालिक जान का नाम लिया जाए या बेशुमार हमारे दीगर निशान हैदर जो उनका नाम लिया जाए या बड़े बड़े और, तो वो एक बड़ा जज्बा, बड़ा वलवला आता है और मेरे ख्याल में इस दिन को मनाने का भी मकसद शायद यही है। आज के भी प्रोग्राम में जो हम गुफ्तगू करेंगे वो आज डिफेंस डे के हवाले से करेंगे, 6 सितंबर के हवाले से करेंगे। आपने हमारी ये रिपोर्ट देखी, नूर जहान के इस गाने पे पुत्र हटा थे नहीं विकदे, एक बहुत ही जोशीला और जज्बा पैदा करने वाला ये उस जमाने का गीत था जब मोहतरमा ने ये बड़ा जज्बा पैदा किया उस फौज में, उस कौम में, और जिसने शिकस्त दी भारत को। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं जनाब हमारे मेहमान, मोअज़्ज़ज़ मेहमानों में हमारे साथ शामिल है एयर मार्शल रिटायर्ड मसूद अख्तर साहब। इन्होंने सर्व किया फौज में, इनकी ज़बानी सुनेंगे कि उस ज़माने में हुआ क्या, इनके मार्के क्या थे, उस डिटेल में जाएंगे, थोड़ी यादें ताज़ा करेंगे हमारी। बहुत बहुत शुक्रिया एयर मार्शल साहब, आप प्रोग्राम में आए, टुक योर टाइम आउट। उनके बराबर में तशरीफ रखते हैं कमोडोर रिटायर्ड वसीम अहमद, सितारा इम्तियाज मिलिट्री भी। कमोडोर साहब नेवी के हवाले से कि नेवी के उस जमाने में क्या फतुहात थी, उस जंग में किस तरीके से उनकी शमूलियत थी, उस पर भी बात करेंगे। हमारे साथ लेफ्टिनेंट जनरल तलत ने हमें ज्वाइन इन करना था लेकिन किसी वजह से वो नहीं आ सके, उनको कोई पर्सनल था वजह, वो फौज के हवाले से भी डेफिनेटली उनसे गुफ्तगू होती। लेकिन आज के मेहमानों से बात करेंगे। एयर मार्शल साहब, लेट्स स्टार्ट ऑफ फ्रॉम यू। 1965 6 सितंबर जब आप आंखें बंद करके याद करते हैं तो क्या नजर आता है आपके यहाँ? अगरचे मैं उस वक्त मैंने एयरफोर्स ज्वाइन नहीं की थी, लेकिन मुझे बिल्कुल याद है जब अयूब खान की तकरीर हुई, मगर उससे पहले भी 1 सितंबर को हमारा एयरफोर्स का कॉम्बैट हो चुका था इंडियन एयरफोर्स के साथ, जहां इम्तियाज भट्टी और मरहूम शहीद रफीकी ने 2 वैम्पायर जहाज गिराए थे। तो हमारी कौम, हमारी फौज, जिसमें कि आर्मी, नेवी, एयरफोर्स, सबका मोराल बहुत बुलंद था, कमिटमेंट बहुत ज्यादा थी और लोगों ने सही तौर पर कौम को, अपने काम को और दूसरे लोगों को अपनी जात से आगे रखकर, और ये जो हमारे शहीद हैं इन्होंने अपनी जान हथेली पर रखकर कौम का दिफा किया। अगरचे उस वक्त भी आज जो चीजें नहीं डिफाइन हुई कि हमारे कौमी मफादात तक नहीं डिफाइन हुए, उसके बावजूद जो कमिटमेंट शो की 65 वॉर में, मेरे ख्याल में वो मिसाल आज भी कायम है और जो लोग कुर्बानियां आज भी दे रहे हैं इस वॉर ऑन टेरर में, वो उसी तरह से है। लेकिन जैसे आपने कहा अज़ाइम खाक में मिलाए, उसके अलावा ये तजदीद अहद वफा का दिन है कि उन वैल्यूज, उन अक़दार को न सिर्फ हम फॉलो करें बल्कि उनकी तजदीद करें, उनको फर्दर इवॉल्व करें और लोगों का ईमान, अकीदा बनाएं, ताकि हमारी कौम जो कि बड़े मसाइल में घिरी हुई है, लेकिन वो मिसालें ऐसी हैं कि हम उनसे सीख कर आज भी कौम को, आई होप, अगर हम सोचना चाहें, सलामत से सलामत तर
اور محفوظ سے محفوظ تر بنا سکیں. سر آپ کی کیا سر یادیں ہیں 1965 6 ستمبر کے حوالے سے؟ میں 1965 کی جنگ کے دوران پاکستان نیوی سب مرین غازی میں نیا انڈر ٹریننگ آفیسر اپوائنٹ ہوا تھا. لیکن 65 کی جنگ سے 2 مہینہ پہلے رن آف کچھ کا کیمپین ہوا تھا اور اس میں پاکستان آرمی کو ایک ڈسائسو فتح حاصل ہوئی تھی. انڈین ایک ڈویژن انہوں نے گھیر لیا تھا اور ان کو ریٹریٹ کرتے ہی بنی تھی. اس موقع پر ایوب خان نے وہ تقریر کی تھی اور مجھے یاد ہے اس وقت میں ایک ڈسٹرائر میں سرو کر رہا تھا اور یہ تقریر ہم نے سمندر پہ سنی تھی جس سے واقعی خون گرم ہو گیا تھا کہ دشمن کو پتہ نہیں کہ اس نے کس قوم کو للکارا ہے. آف کورس اس کے فوراً ہی بعد شاستری کا بیان آیا تھا کہ یہاں تو ہمیں مات ہو گئی ہے لیکن اب ہم اپنی مرضی کا میدان جنگ چوز کریں گے اور وہاں لڑیں گے. he admitted his defeat. شاستری نے. بالکل. اور اس کے فوراً بعد پھر یہ انڈیا نے وہ حملہ وغیرہ کر کے اور 65 کی جنگ ہمارے اوپر مسلط کر دی. سبمرینز کا قاعدہ یہ ہوتا ہے کہ کیونکہ ان کی رفتار دوسرے جہازوں کے مقابلے میں بہت ہی کم ہوتی ہے تو ان کو میدان جنگ میں پہنچانے کے لیے آپ کو مہینہ بھر پہلے بھیجنا پڑتا ہے. تو اس چیز کا اندازہ لگاتے ہوئے کہ حالات ذرا خراب ہو رہے ہیں, ایز وی سے ان انگلش کے تھنگز ور ہاٹنگ اپ, ٹھیک, تو غازی کو کوئی 15 دن پہلے ہی سمندر میں بھیج دیا گیا تھا. اس وقت تک میں اس سرفیس شپ سے. سر یہ غازی, آپ غازی پہ تھے؟ جی میں یہ وہی مشہور غازی ہے سر؟ جی بالکل وہی. اچھا, یہ بڑا انٹرسٹنگ واقعہ ہوگا جی ڈیفینیٹلی. تو اب جب غازی 15 دن پہلے سے میدان جنگ میں تھی اور جب جنگ ڈکلیئر بھی ہو گئی تو انڈین نیوی کا کہیں نام و نشان نہیں تھا سمندر پر. بالکل انہوں نے اپنے سارے جہاز بندرگاہ میں محفوظ چھپائے ہوئے تھے اور بامبے میں ٹھیک. اور ہر سبمرین کمانڈر کا ایک خواب ہوتا ہے کہ کوئی کیپٹل شپ, اس معاملے میں انڈین نیوی کا ایئر کرافٹ کیریئر جو کہ سب سے بڑا جہاز تھا, کہ اگر وہ کہیں نظر آ جائے تو خواہ کچھ بھی قیمت ادا کرنی پڑے, چاہے سبمرین واپس آئے یا نہ آئے, اٹ وڈ بی اے ڈو اینڈ ڈائی مشن. ٹھیک. تو سارے سمندر میں آئی این ایس وکرانت کی تلاش میں مارے پھر رہے تھے. اس دوران ایک رات سبمرین میں کوئی ڈیفیکٹ پیدا ہو گیا اور ہمیں ایمرجنسی کے لیے چند گھنٹوں کے لیے واپس آنا پڑا کراچی. تو جب ہم کراچی پہنچے ہیں تو بندرگاہ میں پہنچتے ہی اس نیول کمانڈر ان چیف ایڈمرل اے آر خان وہ سبمرین پہ آئے خود ملنے کے لیے. کمانڈر نیازی اس وقت کمانڈنگ آفیسر تھے سبمرین کے, لیٹر آن وہ نیوی کے چیف بنے ایڈمرل نیازی. تو وہ خود کافی فرسٹریٹڈ تھے کہ ہم دشمن کو ڈھونڈتے پھر رہے ہیں لیکن دشمن میدان میں آ نہیں رہا ہے. تو انہوں نے ایڈمرل اے آر خان سے ذکر کیا کہ سر ایسے تو یہ آنے نہیں لگے, مجھے آپ اجازت دیں میں بامبے ہاربر میں گھس جاتا ہوں اور وہاں پر دائیں بائیں جو بھی نظر آتا ہے میں سب کو ٹارپیڈو لگاتا ہوں. تو ایڈمرل ہنسنے لگے کیونکہ یہ ذرا فار فیچ مشن تھا. یہ کام یہ جو میجٹ سبمرین ہے یہ تو کرتی ہے لیکن بڑی سبمرین کے لیے تو آپ انڈر واٹر تو جا نہیں سکتے ہاربر میں, اتنی گہرائی نہیں ہوتی وہاں پہ. تو وہ ہنسنے لگے. تو ایڈمرل نیازی کہنے لگے سر اگر سر اجازت دیں گے, بڑا انٹرسٹنگ واقعہ ہے ڈیفینیٹلی, بڑا اس کو بالکل ایسے منظر کشی آپ کہہ رہے ہیں خود آپ یو ار پارٹ آف دا ہول مشن. میں موجود نہیں, میں اپنی بات کروں, مجھے ایسے لگ رہا ہے. تو سر ایک بریک لے لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آتے ہیں, ایمپل ٹائم ٹو ٹاک اباؤٹ اٹ. لازم یہاں پر ایک بریک لیتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین, گفتگو ہماری جاری کاموڈور ریٹائرڈ وسیم احمد سے. اور یہ غازی کا 1900 آپ کو جانتے ہو کہ غازی شہید جو تھی وہ 1971 میں تھے, لیکن غازی سب میرین کا 1965 کا جب یہ مارکا ہوا تو اس کا قصہ چل رہا ہے. جناب کاموڈور صاحب. تو ایڈمرل اے آر خان غازی پر آئے
اور نیازی صاحب نے ان سے کہا کہ آپ مجھے اگر اجازت دیں تو میں بامبے ہاربر میں گھس جاؤں, کم از کم 4-5 جہاز تو ڈبو دوں گا میں انڈین نیوی کے. تو چونکہ یہ ذرا فارفیسٹ آئیڈیا تھا کہ ایک بڑی سب مرین اس قسم کے مشن نہیں کرتی ہے, یہ اس قسم کے مشن صرف مجٹس چھوٹی والی سب مرینز کرتی ہیں, کیونکہ وہ کم گہرے پانی میں جا سکتی ہیں اور بندرگاہ میں انڈر واٹر جا سکتی ہیں. تو نیازی صاحب کہنے لگے کہ سر قوم خون مانگتی ہے اور میں اپنا خون دینے کو تیار ہوں. تو ایڈمرل اے آر خان پھر ہنسے, کہنے لگے نیازی اٹ ڈزنٹ ہیو ٹو بی یور بلڈ, پلینٹی آف اینیمی بلڈ اویلیبل. تو دیٹ واز دی کائنڈ آف موٹیویشن ایٹ دیٹ ٹائم کہ ایک سبمرین کمانڈر سرفیس پر اپنی سبمرین بامبے میں گھسانے کے لیے تیار تھا. اور دوسری بات یہ کہ اس وقت چونکہ انڈین نیوی کے پاس کوئی سبمرین نہیں تھی, تو غازی اکیلی سبمرین تھی پورے انڈین اوشن میں, اور انڈین نیوی اسی لیے چھپی پھر رہی تھی. لیکن بہرحال ہم تو شکار کی تلاش میں تھے کہ کہیں پر بھی مل جائے. حالانکہ سمندر کی جنگ اس وقت زمین کی جنگ پہ کوئی خاص اثر انداز ہو نہیں سکتی تھی, لیکن جنگ تو جنگ ہے. اس لیے فائنلی ہمیں ایک دن انڈین شپس مل گئے اور پھر غازی نے 4 ٹارپیڈو فائر کیے ان کے ایک جہاز برہما پترا کے اوپر. اور ڈبو دیا؟ نہیں, ڈوبا تو نہیں وہ, لیکن ڈیمیج کافی بڑی تھی. لیکن کافی ڈیمیج ہوا اور وہ لنگڑاتا ہوا ہاربر میں واپس چلا گیا, کیونکہ اس وقت غازی کے جو ٹارپیڈوز تھے وہ اگین سیکنڈ ورلڈ وار ٹائپ تھے اور پرانے اسٹائل کے تھے, اتنے لیتھل نہیں تھے اور اتنی ان کی پرسنٹیج آف کل پروبیبلٹی اتنی زیادہ نہیں تھی کہ اگر آپ ایک ٹارپیڈو ماریں تو ضروری نہیں کہ وہ لگ جائے. احمد صاحب, ایئر فورس کا اپنا بھی ہمیں کوئی مارکا سنائیے. اب لیٹس ٹاک اباؤٹ یور دوز گلوری ڈیز. دیکھیے, پاک فضائیہ کے تو بہت سارے مارکے ہیں, لیکن جو نہ صرف کہ ٹیکٹیکل اور آپریشن لیول کے اوپر پاک فضائیہ نے بہت بڑے بڑے کام کیے, اسٹریٹجک لیڈرشپ بھی فارچونیٹلی ہماری بہت اچھی تھی. نور خان لیڈ دی ایئر فورس رائٹ فرام دا فرنٹ. فلائی کیا انہوں نے, ہر جگہ نظر آتے تھے. ایون سر بینگ دا چیف بھی فلائی کرتے تھے. ایبسولوٹلی, مطلب آپریشنل مشن انہوں نے فائٹر کے بامبرز کے نہیں کیے. ٹھیک ہے. مثلاً جب پہلا مشن گیا آپریشن جبرالٹر کا, ٹھیک ہے, جس میں کہ C-130 سپورٹ تھی رات کے وقت, ٹھیک ہے, مجاہدین کی جبرالٹر کے, تو نور خان کو آبجیکشن کے باوجود سینئر لیڈرشپ نے کہا کہ سر یہ آپ کیا کر رہے ہیں. ہی وینٹ ہمسیلف آن دا فلائٹ ڈیک. لوگوں نے کہا مار دیا, اگر جہاز کو دشمن نے مار دیا تو مرال کا کیا ہوگا. بٹ دیکھیں, جس کا ایمان ہوگا نا وہ اللہ تعالیٰ اس کو ریوارڈ بھی کرتا ہے. نمبر 2, نور خان کی لیڈرشپ اتنی کامیاب تھی کہ ایک امرتسر ریڈار پہ ہسٹری ہے کہ مشن کیا گیا غالباً 7 یا 8 ستمبر کو, اور یہ بڑے کمپلیکس بہت کامیاب مشن بھی تھے. یہ تھوڑا کم کامیاب تھا. نور خان نے رپورٹڈلی جہاز اٹھایا, بیکاز ہم تو اس وقت تھے نہیں ایئر فورس میں, پشاور سے جہاز اڑایا, خود لے کے آئے سرگودا, اور لوگوں کو ڈانٹا نہیں, غصے نہیں ہوئے. انہوں نے کہا آئی تھنک ٹمارو آئی ول لیڈ دس مشن. اچھا, وہ جو فلائٹ لیفٹیننٹ تھے اور اسکواڈرن لیڈر تھے انہوں نے کہا سر اوور آر ڈیڈ باڈیز. اینڈ نیکسٹ ڈے دے وینٹ دیٹ مشن, ٹوک دیٹ مشن آن. امرتسر ریڈار کو انگیج کیا, ڈسٹروائے کیا, اور اسکواڈرن لیڈر منیر مرحوم شہید ہوئے, اینڈ ہی گاٹ این ایس جی اوور دیئر. تو بہت سارے ایسے انسیڈنٹس ہیں, مثلا رفیقی کا سروس بفور سیلف, کہ اپنی ذات سے آگے ملک کو دوسروں کو رکھنا. ان کی گنز جیم ہو جاتی ہیں, یہ آدم پور کا مشن ہے, گنز جیم ہو جاتی ہیں تو سروائیول کا انسٹنکٹ تو یہ کہتا ہے کہ آپ ڈس انگیج کر کے واپس آ جاؤ. ہی کوڈ ہیو ڈن دیٹ, لیکن اس نے کہا کہ میرا نمبر 2 میری ذات سے آگے ہے, اور انہوں نے کہا کہ نمبر 2 یو ٹیک اوور دا لیڈ. سو سیسل چودھری جو کہ ریٹائر ہوئے, انہوں نے لیڈ لی, اور اس زمانے میں ٹیکٹک ہوتا تھا کہ دوسرا جہاز ٹیل کور کرتا تھا کہ پیچھے سے کوئی نہ آ کے مارے. اور جب وہ اس میں تھے اور ان کے پاس گنز نہیں تھے, انہوں نے دیکھا جہازوں کو آتے ہوئے پیچھے سے, لیکن انہوں نے سیسل چودھری کو کور کر کے رکھا. سو سیسل چودھری نے 2 جہاز کلیم کیے اس میں. رفیقی پہلے ہی ثانیوں میں 1 مار چکے تھے. اچھا, اور وہاں پہ دیور ہیویلی آؤٹ نمبرڈ,
2 to 4, 5 में भी 6 बहुत, हाँ ये 2 थे, इनिशियली 3 थे और वो 6-7 होंगे गालबन, लेकिन उसमें यूनुस को शहीद किया उन्होंने, उसके बाद रफीकी शहीद हुए। ओवरऑल दे टुक 3 to 4 एरोप्लेन्स और फिर ससल चौधरी वापस आए। तो लीडरशिप हमारी, काबिलियत हमारी, आई थिंक उन्होंने वो दास्तानें रकम की हैं जो कि आज भी जिंदा हैं, जो आज भी आज के पायलट्स का लहू गरमाती हैं। तो सन 65 में, 71 में, लाइक एक और चैनल पे मैं बता रहा था कि स्क्वाड्रन दिलावर जो हैं वो फ्लाइट कमांडर थे 71 वॉर में ईस्ट पाकिस्तान में। बाद में सर ये एवीएम रिटायर हुए जो एयर मार्शल, ठीक। तो वो दिलावर अब्बास यू टॉकिंग अबाउट, दिलावर हुसैन, ओके। तो उन्होंने एक स्क्रैम्बल हुए कॉकपिट से, इंडियन रेड आ जाता है तो एयरमैन, मतलब वो जज्बा 65 वॉर का 71 में और आज भी वो जिंदा है। तो एक एयरमैन जब वो हिंदुस्तानी जहाज स्टाफिंग कर रहे थे तो फिजिकली दिलावर साहब को कॉकपिट में कवर कर लिया उसने कहा कि अगर कोई गोली जाती है तो इनको ना लगे, तो पहली गोली मेरे थ्रू जाएगी। तो वो जज्बा जो 65, तभी तो मैं कह रहा हूं कि ये तजदीद अहद वफा का दिन है, ठीक, कि हमारे लोगों को, हमारे अवाम को, हमारे पायलट्स को, हमारे जो सीमैन हैं और हमारे सोल्जर्स को पता होना चाहिए कि टैक्टिकल ऑपरेशन लेवल पे लोगों ने कैसी लाजवाल दास्तानें रकम की हैं और उसको फॉलो करने की जरूरत है। सर ये कहा जाता है कि ये जो जंगें होती है ना, ये फौज नहीं जीतती, ये कौमें जीतती हैं। सर ये थोड़ा सा लेट्स एक्सप्लेन दिस टू आवर व्यूअर्स जी। अच्छा, ये जरूरी चीज है। पहले भी 1-2 प्रोग्राम फैसल मैंने आपके साथ किए हैं। चाहे जंग जीतनी हो, चाहे अमन जीतना हो, तो हमें ये जरूरी है, कौम सन 65 में भी खड़ी हो गई फौज के साथ, सन 71 में भी खड़ी हो गई और बड़े अनफॉर्चुनेट चीजें हुई सन 71 में, कारगिल में भी खड़ी हो गई, लेकिन कौम को अहदाफ, क्लियर अहदाफ कोई नहीं दिए गए, ठीक, जो कि आज भी नहीं दिए गए। कौम आज भी फौज के साथ खड़ी है, लेकिन जंग जीतने के लिए ये जरूरी है कि हम डिफेंड कर रहे हों, दिफा कर रहे हों कुछ क्लियरली डिफाइंड एंड्स का, अहदाफ का, जिसमें कि तशख़्ख़ुस, शनाख्त, अहम तरीन कौमी मफादात, फौजी अहदाफ, मिलिट्री एंड्स क्या हैं, इसके ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं, सियासी अहदाफ क्या हैं, इनको डिफाइन करने की जरूरत है। और फिर उनका वो जो है कौम की बिलीफ, अकीदा बनना चाहिए। फिर कौम सीसा पिलाई हुई दीवार बन के खड़ी हो जाएगी किसी चीज में। और अगर वो अहदाफ सही होते हैं तो यकीनन हम जंग जीत जाएंगे। अगर हम पूरी दुनिया की जंगों की तारीख देखें तो यही हुआ। अगर सन 65 में हम ये जंग स्टेलमेट, कम अज कम हमने एक बहुत बड़ी ताकत के साथ वो जंग हुई थी हमारी, और स्टेलमेट हमने किया, उसके साथ इवेंचुअली उन्होंने भी सीज फायर मांगा और सीज फायर हुआ, निगोशिएशंस हुई, क्योंकि कौम फौज के साथ शाना बशाना खड़ी थी। मीडिया भी उस वक्त, और ऑन इट्स ओन, मीडिया को किसी ने नहीं बुलाया था कि जी आप ये पुत्र हटा दे, नहीं वक्त ये गा के तोहफा था मोहतरमा की तरफ से। तो कुछ चैनल्स पे बात हो रही थी कि सूफी गुलाम मुस्तफा तबस्सुम उन्होंने रेडियो पाकिस्तान लाहौर में आके उन्होंने अड्डा लगा लिया। अच्छा, वो जो गीत लिखे गए, सो कौम जो है उस वक्त भी खड़ी थी अफवाज के साथ, आज भी खड़ी है, लेकिन सियासी क़यादत को इस चीज की जरूरत है कि पॉलिसी चॉइसेस, अहदाफ को क्लियर करें, कौम का अकीदा बनाएं, बिलीफ बनाएं, उसके बाद ये जंग जीतनी आसान हो जाएगी, चीजें डिफाइन हो जाएगी। सर यहाँ पर आज मैं ब्रेक का क्योंकि वक्त हो जाता है, एक छोटी सी चीज शेयर करूंगा और ब्रेक पे चलेंगे। फिर ब्रेक आज मैं पढ़ा था कुछ कोट्स, जिसमें किसी ने मुझे बर्नार्ड शॉ के कुछ कोट्स भेजे, तो एक कोट बड़ा ही खूबसूरत मुझे सुनने को मिला, जो कि था अब्राहम लिंकन का। बहुत से उनके कोट्स हैं, तो उन्होंने कहा कि एक स्टेट्समैन वो होता है जो कि अपनी कौम की अगली नस्लों के बारे में सोचता है, और एक सियासतदान वो होता है जो अपने अगले इलेक्शन का सोचता है। तो ये बहुत बड़ी एक बड़ी खूबसूरत बात थी जो मैं चाहता था शेयर करूं। एक ब्रेक लेते हैं जी, वापस आते हैं। जी वेलकम बैक नाज़रीन। गुफ्तगू हमारी जारी 6 सितंबर डिफेंस डे के हवाले से। अभी हमारी बात हो रही थी ब्रेक में एयर मार्शल साहब से, तो मैंने इनसे सवाल किया, मैंने कहा सर हम तस्करा करते हैं 1965 की जंग का, हम तस्करा करते हैं 1971 की जंग का, हम कारगिल वॉर के हमारे 2 निशाने हैदर हैं उनकी बात करते हैं, हम 1948 की जंग की बात करते हैं,
یہ ساری جگہ باتیں اپنی جگہ پہ، اور اس میں ہمارے کیا مارکے تھے، کتنے لوگ شہید ہوئے، کس طریقے سے ہم نے وطن کا دفاع کیا، قوم کیسے اکٹھی ہو جاتی ہے. آج کل جس مسئلے کا ہمیں سامنا ہے وہ ایک انٹرنل وار ہے، جس میں دشمن کو آئیڈینٹیفائی کرنا کمپیریٹیولی مشکل ہے. ادھر ہمیں پتہ ہے جی وہاں پر دشمن ہے، اس کے ٹینک ہے، اس کے جہاز ہیں، کس کو سپورٹ کرنا ہے اور کس سے لڑنا ہے، اس میں تھوڑی کنفیوژن ضرور ہے. لیکن ایک سوال یہاں پر اس نے جنم لیا، اور وہ سوال یہ تھا کہ ہمارا ڈاکٹرن ہے کیا؟ کون ہمیں بتائے گا کہ ہمارا دشمن کون ہے، ہمیں کس طریقے سے اپنا دفاع کرنا ہے، کون ہمارا ساتھی ہے اور کس کے خلاف ہم نے، اگر وہ ہم پہ جنگ مسلط کرتا ہے تو ہم نے کس طریقے سے اپنا دفاع کرنا ہے اور اس کو کس طریقے سے ہم نے روکنا ہے. سر ہمارا ڈاکٹرن ہے پاکستان کا؟ لیٹس بی اسٹریٹ فارورڈ اباؤٹ دس. بتائیے، میں نے سنا نہیں آپ اس کی بات ہے. ان ون ورڈ، اوور آل نیشنل ڈاکٹرین یا ملٹری ڈاکٹرین نہیں ہے جہاں پہ کہ ہونا چاہیے سر، بالکل ہونا چاہیے. مثلاً جو اچھے ملک ہیں جہاں پہ ہے وہاں پہ پریزیڈنٹ یا پرائم منسٹر لکھ کے دیتا ہے کہ دیکھیے یہ آپ کو ریسورسز دیے جا رہے ہیں اور آپ ان ریسورسز کے ساتھ تیاری کریں کہ 3 فرنٹس کے اوپر سملٹینیسلی یا سیکوینشلی یا 2 ایک دفعہ ایک ان سیکوینس آپ لڑنے کی تیاری کریں تھریٹ کے مطابق. اور اس کے بعد اگر کوئی آپ پہ جنگ مسلط کرتا ہے تو اور اس کے بعد اس فرنٹ کے اوپر آپ نے جیتنا ہے، اس فرنٹ کے اوپر آپ نے سٹیل میٹ کرنا ہے اور اس فرنٹ کے اوپر آپ نے ڈٹر کرنا ہے. ٹھیک، تو یہ ہوگی اوور آل ملٹری ڈاکٹرین. لیکن یہاں پہ خوشی کی چیز یہ ہے کہ کم از کم پاکستان آرمی اور پاکستان ایئر فورس اس جنگ میں ایک سمت میں دیکھ رہی ہے، بھلے وہ سمت صحیح ہے یا غلط. یہ وار آن ٹیرر، نیوی کا اس میں ایسا نقصان ضرور ہو رہا ہے نیوی کا، لیکن نیوی کی انوالومنٹ ایسا اس طرح نہیں ہے. لیکن یہ ایئر چیف اور آرمی چیف کی پرسنل کیمسٹری ہے. کہیں پہ انسٹیٹیوشنلائزڈ لکھی ہوئی کوئی ملٹری ڈاکٹرین نہیں ہے جو کہ کہتی ہے کہ ایئر فورس، نیوی اور آرمی اکٹھے مل کے ایک جنگ کیسے لڑیں گے. اور یہ سر 65 کی اور 71 کی جنگوں میں یہ تھی یا نہیں تھی؟ بالکل نہیں تھی. سن 71 میں دیکھیے نیول چیف کو ریڈیو پہ پتا چلتا ہے کہ جنگ شروع ہو گئی ہے. سن 65 میں ایز اے اسکائی بلو وارئر میں اپنا بڑا فخر محسوس کرتا ہوں کہ آج تک جتنی جنگیں ہوئی ہیں فیصل رحمان، اس میں پاکستان کے جو ایئر چیفز تھے انہوں نے حکومت کو بالکل صحیح ایڈوائس دی ایئر پاور پہ. ٹھیک ہے. نور خان نے سن 65 میں کہا ایوب اور موسیٰ کو کہ دیکھو جنگ ہو سکتی ہے. انہوں نے کہا نہیں کوئی جنگ نہیں ہوگی. نور خان نے بغیر کہے ہوئے حکومت کے ایئر فورس کو الرٹ پہ ڈال دیے. 6 ستمبر کو جنگ ہوتی ہے، 1 ستمبر سے ایئر فورس الرٹ پہ. ایئر فورس تو سر ایک سٹیپ اہیڈ بھی ہوتی ہے نا تھوڑی. دیکھیے اسی طرح سے کمڈور وسیم صاحب نے ابھی بتایا آپ کو کہ جنگ سے پہلے انہوں نے سینس کر کے غازی کو ڈپلوائے کر دیا. ٹھیک ہے، یہ ہونا چاہیے. لیکن یہ آرمی ہمیں نہیں، فوج نہیں بتا رہی تھی، ایوب صاحب نہیں بتا رہے تھے، پریزیڈنٹ نہیں بتا رہے تھے. 71 میں تو خیر ہم نے ایک بہت بڑا ہی بھگدڑ مچ گئی اور ہم نے بڑی بے وقوف بنے ہم. کارگل کی جنگ میں مجھے بڑا فخر ہے کہ ایئر چیف مارشل پی کیو میدی نے بالکل صحیح ایڈوائس تھی جب ان کو کہتے تھے نا کہ ایئر فورس کو اٹیک کریں اس طرف کارگل میں تو پی کیو میدی نے کہا کہ دیکھو دیٹ مینز وار. اور ایئر فورس سر انڈیا کی تو انگیج ہو گئی تھی، وی شاٹ ڈاؤن 2 آف دیئر پلین. ایکچولی آرمی نے کہا تھا کہ 30 کلومیٹر کے اندر ہم خود کریں گے، آپ 30 کلومیٹر سے پیچھے رہیں. اچھا ٹھیک ہے. لیکن جب پریشر بلڈ اپ ہونا شروع ہوا تو ان کی منشا، I remember sir we were at a very high alert at that time. ہمیں تو engage and destroy کے ایئر فورس کو الاؤ کرنے کا دیا تھا. دیکھیے پرویز مشرف صاحب جب انہوں نے 4 ہیٹس پہنے، پرائم منسٹر، پریزیڈنٹ، آرمی چیف اور مارشل ایڈمنسٹریٹر ڈی فیکٹو، تو ان کو اندازہ ہو کہ یار انڈیا کے ساتھ جنگ تو نہیں ہم کرنی چاہیے ہمیں. لیکن کارگل میں تو انہوں نے جنگ کی اور ایکچولی وی آلموسٹ وینٹ ٹو وار. اور یہ جو ایبٹ آباد والا سانحہ ہوا 2 مئی، اس میں جان برینن جو کہ ان کو ہوم لینڈ سیکیورٹی ایڈوائزر ہے پریزیڈنٹ کا، اس نے ایکچولی کہا کہ اگر ہمیں خطرہ تھا تو پاکستانی ایئر فورس سے تھا. اور پاکستان ایئر فورس ایکچولی اسکریمبلڈ. لیکن کیونکہ انٹیلیجنس نہیں تھی اور پالیسی وائز دیکھیے یہ جو ڈاکٹرین کی آپ بات کر رہے ہیں نا، میری جو انفارمیشن ہے کہ 2004 میں ایک ڈیفنس پالیسی لکھی اور وہ بھی حکومت نے نہیں دی، وہ بھی فوج نے لکھ کے دی. ڈیفنس پالیسی حکومت کو دینا اور وہ قومی سلامتی پالیسی سے ڈرائیو ہونی چاہیے. اور اس میں صاف لکھا ہوا ہے، مجھے جہاں تک میری اندازہ ہے کہ ہمارا دشمن مشرقی سرحد پہ ہے، امریکہ ہمارا دشمن نہیں ہے. تو ری ڈن اور حکومت کو کرنا چاہیے
क्योंकि हुकूमत को हमारा करना चाहिए। हमें तो हमेशा से इंडिया सेंट्रिक रखा गया ना। एब्सोल्युटली। और हमारा वेपन लेना है तो जी उसके हिसाब से लेना है, उनके पास क्या गया, फिर हम जो उसके हिसाब से डॉक्ट्रिन तैयारी दी गई है ठीक कि जी इंडिया की तरफ से कोई आता है तो चिड़िया पर ना मारे, और वो पाक फजाइया कर रही है। लेकिन अब जो मेरी इंफॉर्मेशन है उसके मुताबिक आर्मी, नेवी, एयर फोर्स ने ठीक है। अरबाब इख्तिदार के साथ मिलकर, अवाम को शायद हमें भी नहीं पता कि क्या है, कॉन्टिंजेंसी जरूर तैयार कर ली है कि अगर किसी भी ताकत से वेस्टर्न फ्रंट पे कोई थ्रेट आती है तो उन्हें क्या करना है। लेकिन ये जरूरी है कि उसको लिखा जाए, ये जरूरी है कि अनक्लासिफाइड पोर्शंस अवाम के साथ शेयर किए जाएं और वो बिलीफ बनाई जाए। सन 65 में थ्रेट इतनी ज्यादा नहीं थी, लेकिन आज ये थ्रेट बहुत ज्यादा हो गई है और हम एक 3 फ्रंट वॉर में फंस गए हैं। तो आप जो शुरू में कहा, मिलिट्री डॉक्ट्रीन और नेशनल डॉक्ट्रीन होनी चाहिए, लिखी हुई होनी चाहिए, और अरबाब इख्तिदार सर इससे पहले कि मैं कॉमोडोर साहब पे जाऊं, मुझे क्विकली सर ये हुकूमत में ये जो डिफेंस मिनिस्टर है या सेक्रेटरी डिफेंस, ये उनका काम बनता है ना सर? डिफेंस पॉलिसी उनका काम बनता है, ठीक है। मगर उससे पहले नेशनल डॉक्ट्रिन, जिसमें कि नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी, मसलन जो मैं आपको अर्ज कर रहा था कि अमन के लिए। सर हमें तो दो चीज समझिए, एक तो सर आपकी एनडीयू है जो नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी, यहाँ पर आते हैं सारे डिफेंस के ऊपर बात की जाती है, काफी आप खुद भी जाते रहे, आपने लेक्चर्स भी दिए। सिर्फ एक थिंक टैंक की हैसियत है ना सर, या फिर वहां पर जो वॉर कोई ऑफिशियल बात नहीं करते वो वहां, वो ऑफिशियल बात होती नहीं ना सर, हुकूमत को करनी। उसके बाद सर दूसरी जो आपकी, या फिर अगर कोई फौज के हिसाब से बात है तो डीजीएमओ का नाम ज़हन में आता है, तो बेसिकली अदर देन दैट गवर्नमेंट की इतनी इन्वॉल्वमेंट भी नहीं है। एनीवे सर लेट्स मूव ऑन इस पे, क्योंकि दिस नीड्स अ लॉट ऑफ डिबेट। डेफिनेटली ये बड़ा एक इंपॉर्टेंट इशू है नाज़रीन, इस पे आने वाले प्रोग्राम्स में जरूर इस पे हम प्रोग्राम करेंगे। सियासत पे तो बात चलती है, आई थिंक दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। सर फिर आ जाए सर जंग के हवाले। सर अभी हमें बताया जाता है कि जी भारत बालादस्ती कायम करना चाहता है रीजन में। भारत ने हमेशा एग्रेशन शो किया है, ना सिर्फ पाकिस्तान पे, कभी उसकी हम सुन रहे होते हैं फायरिंग हो रही है नेपाल के बॉर्डर पे, कभी वो बांग्लादेश के बॉर्डर पे, कभी उन्होंने प्रॉब्लम सारी जिंदगी उन्होंने तमिल टाइगर्स को सपोर्ट किया रखा, श्रीलंका के इशू में बेशुमार उसकी पाकिस्तान के साथ उसका कांस्टेंट प्रॉब्लम। सर थोड़ा सा रीजन के ऊपर बात करें, बिकॉज सर 65-71 के बाद अब दुनिया के डायनामिक्स चेंज हो चुके हैं। ईस्ट पाकिस्तान अब बांग्लादेश बन चुका है, इंडिया में मुख्तलिफ मसाइल भी हैं, और कश्मीर का इशू, खालिस्तान का इशू, बिहार का, आसाम का, तमिल, तमाम उनके भी इंटरनल प्रॉब्लम्स बहुत ज्यादा हैं। अफगानिस्तान एक अलग रुख इख्तियार कर चुका है। सर अब आपके ख्याल में रीजन में टू अवॉइड वॉर, बट स्टिल टू अपना मतलब अपनी सॉवरेनिटी के ऊपर भी हम कॉम्प्रोमाइज ना करें, अब क्या व्हाट शुड बी द वे फॉरवर्ड नाउ? I think there'll have to be some kind of rapprochement, because we must not lose sight of the fact that India is a much bigger country. ठीक है, it has much larger resources. तो अल्लाह वास्ते का बैर रखने का कोई फायदा नहीं। डिप्लोमेसी भी कोई चीज होती है, जो चीज आप मैदान जंग में नहीं हासिल कर सकते वो आप डिप्लोमेसी के जरिए हासिल कर सकते हैं। उसमें आपको अपनी कोई इज्जत नफ्स हाथ से नहीं जाने देनी, ऑनरेबल नेशन की तरह आप डील करेंगे, लेकिन खामखा की कन्फ्रंटेशन क्यों? ठीक है। द फैक्ट इंडिया जो सारी जिंदगी पाकिस्तान को बुली तो करता है ना सर, आज भी करता है सर। कभी वो अभी उसने फिर उस दिन सियालकोट बॉर्डर पे वो नारोवाल पे फायरिंग शुरू कर दी, 2-3 जवान हमारे शहीद हो गए। ये प्रॉब्लम तो हमें कांस्टेंट फेस करनी पड़ी इंडिया की तरफ से, वो अपनी, क्योंकि जो भी उसके रीजंस हैं उसके पीछे कि सर ये एज अ सॉवरेन स्टेट हमारा हक नहीं कि हम डिफेंड करें। 2 फायर वो करते हैं तो 10 फायर हम भी करेंगे। बाय ऑल मीन्स, लेकिन आप इसकी नौबत ही क्यों आने देते हैं कि वो एक भी फायर करें? अगर आप डिप्लोमेसी आपकी अगर अच्छी है, अगर आपकी नेशनल पॉलिसीज ठीक हैं, ठीक, और बेसिकली इट इज इकोनॉमिक स्ट्रेंथ ऑफ अ कंट्री। ठीक, आखिर दूसरे ममालिक भी तो हैं जिनके नेबर्स उनसे बहुत बड़े बड़े हैं और वो बिल्कुल बाइज्जत जिंदगी गुजार रहे हैं, दुरुस्त। तो हम क्यों नहीं कर सकते? ये हमारी डिप्लोमेसी का फेलियर है। यानी कि हमारे जो सियासतदानों की मे बी उस तरीके से उतनी इफेक्टिवनेस या एफिशिएंसी नहीं उन इश्यूज को हैंडल करने की। 3-4 इश्यूज पे सर बात करते हैं। कश्मीर एक बहुत बड़ा पाकिस्तान इंडिया की हम जब बात करते हैं इशू हमें नजर आ रहा है। कश्मीर पे हम कॉम्प्रोमाइज नहीं करते, वो कहते हैं हमारा टूटंग है, हम कहते हैं हमारी शहरग है। एक कांस्टेंट इशू जिस पे वी हैव फॉट सो मेनी वॉर्स। कहते रहिए। अभी सर लेट्स टॉक अबाउट कि अगर इंडिया और पाकिस्तान के बीच में जो प्रॉब्लम है, अभी दरियाओं का रुख मोड़ने की बात की जाती है, कहते हैं नेक्स्ट बहुत बड़ा इशू बनेगा, बन गया है बल्कि पानी का पाकिस्तान में,
یہ جو پاکستان بیکاز آپ کی 70-75% لوگ ایگرو بیسڈ حساب کتاب میں ہیں, آپ کی اکانومی چل ہی اس پہ رہی, کل کو پانی نہیں ہوگا تو کیا ہوگا. تو تھوڑا سا جو بریک کا اشارہ ہوا ہے, میں ایک تو سر آپ سے پوچھنا چاہوں گا دونوں حضرات سے, کشمیر کے حوالے سے میں بتائیے گا, پلس سر یہ بھی بتائیے گا کہ ہمارے اور انڈیا سر کریک کا مسئلہ ہے وہ کہاں تک پہنچا, تو سیلچن کا مسئلہ ہے, تو ایگزیکٹ بیکاز فوج کو کمپیریٹیولی بہتر پتا ہوتا ہے, اتنی کھل کے باتیں باقی دیگر حوالے سے تو سامنے آتی نہیں ہے کہ واٹ شوڈ بی دا وے فارورڈ. یو نو اگر ہم ریجن میں, پاکستان از اے پیسفل کنٹری بٹ وی ڈونٹ وانٹ دی انڈین ڈومیننس آلسو ایٹ دا سیم ٹائم, جسٹ کہ ہمیں کوئی ہماری سوورینٹی کو چیلنج کرتا ہے تو ہم کب تک وہ کڑوے گھونٹ پیئیں گے. ول جسٹ ٹیک اے شارٹ بریک ہے جی, بریک کے بعد واپس آتے ہیں. ویلکم بیک ویورز, آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوم دفاع پاکستان کا پروگرام, آج جو اسپیشل ایپیسوڈ ہے ہاٹ لائن کا. سر یہ تو پوچھوں گا اینڈ میں کہ 65 کا جذبہ دوبارہ لائے کیسے جائے, کیونکہ وہ جو اندر کا ایک ہوتا ہے نا, جو روح کو کہتے ہیں نا, وہ ایک فیل دے, اور وہ جو ایک بڑی بات کی جاتی ہے اس حوالے سے. لیکن سر ابھی لیٹس ٹاک اباؤٹ, جو آپ سے میری بات ہوتی ہے کہ سر پرائمریلی انڈیا کے ساتھ ہمارے پرابلمس ہیں, ہمارے افغانستان کے ساتھ بھی اب ایشوز کافی زیادہ کھل کر کے سامنے آ رہے ہیں. اس دن ہمارے آپ کے سامنے وہ جو ہمارے ان کے اوپر اٹیک کیا گیا, کتنے زیادہ جانوں کا ضیاع ہوا, جب وہ جو بھی تھے وہ افغانستان کی طرف سے آپ کے چیک پوسٹوں پہ 4-5 چیک پوسٹ پہ حملہ کیا گیا اور آپ کے اسکاؤٹس اس میں مارے گئے. جو 25-30 لوگ سر 25-30 ڈکلیئر ہوا ہے, اس میں ڈیتھ ٹول تو کافی زیادہ ہائی تھی جی, یہ تو آئی اسپائر نے ڈکلیئر کیا تھا. اب آپ مجھے بتائیں کہ سر جب اس قسم کے آپ کے ویسٹرن فرنٹ پہ بھی ایشو آ گیا اور کافی اس میں اسٹل یو نو وی آر سو کنفیوز کہ ہوم ٹو اٹیک اینڈ ہوم ٹو ریزسٹ, ویسٹرن بارڈر کے علاوہ ایسٹرن پہ تو ہمارا کانسٹنٹ ایک پرابلم ہے ہی ہے. ہاؤ ٹو گو اباؤٹ اٹ. سر میں چاہوں گا سر 2 منٹ اس پہ لے لیں, لاسٹ منٹ سے ویل ٹاک اباؤٹ کس طریقے سے آپ قوم کو واپس جذبے میں لایا جائے. پلیز کمرڈر صاحب. انگریزی کی ایک کہاوت ہے, ون ہو فائٹس اینڈ رنز اوے لیوز ٹو فائٹ اندر ڈے. ہم نے جو آج کل ایٹیچیوڈ اختیار کیا ہوا ہے وہ یہ ہے کہ ہم اتنے طاقتور تو ہیں نہیں کہ جنگ لڑ کر اور جیت بھی لیں. اگر ہم خوامخواہ ایک جنگ کو دعوت دیتے ہیں ایسے موقع پر تو شور فائر اپنے آپ کو ختم کرنے کے لیے ہی کر رہے ہیں. اگر ہمیں سروائیو کرنا ہے آج تو شاید کل ہم اپنے مقاصد حاصل کر سکیں. اب ان مقاصد کی طرف آتے ہیں کہ بھئی وہ پرائیڈ کیسے لائیں ہم قوم میں واپس. تو اس کا واحد طریقہ یہ ہے کہ ہم اپنی قوم کو اس قابل بنائیں کہ ہم اس پہ فخر کر سکیں. ٹھیک. رائٹ ناؤ بیشتر لوگ ہماری قوم میں اس وقت ایک قسم کی شرمندگی میں گرفتار ہیں. ہم دل سے اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے نہیں کہہ سکتے کہ ہم پاکستانی ہونے میں فخر کر رہے ہیں. یہ ایک ریٹورک کے طور پہ, نعرے کے طور پہ تو ضرور کہہ دیں گے ہم, لیکن کیا یہ حقیقت ہے؟ دل میں جھانک کے دیکھیں اپنے, اور کیوں نہیں ہے. وہ اس لیے کہ کچھ نہ کچھ خرابی ہمارے اپنے اندر ہے. ٹھیک. ان خرابیوں کو دور کرنے کے لیے بیسک ایک تو سچ بولنا سیکھیں. بہت ساری باتیں اچھی نہیں لگتی ہیں سچ, لیکن ہم ان کو ماننے کے لیے تیار نہیں. اگر ایک مریض یہ تسلیم ہی نہیں کرتا کہ میں بیمار ہوں, بالکل درست, تو اس کا علاج کیسے شروع ہوگا؟ وہ علاج قبول نہیں کرے گا. تو سب سے پہلی چیز تو یہ ہے کہ ہم اپنی خامیوں کو تسلیم کرنا سیکھیں, اور اس کے لیے پھر سچ بولنا پڑتا ہے, کڑوا ہوتا ہے. دوسری پرابلم میرے خیال میں جو آ گئی ہے وہ ساری قوم میں مورلز کا فقدان. ٹھیک. مورلز 100% تو کسی بھی قوم میں کبھی بھی نہیں ہوتے, لیکن میں نے نوٹ کیا ہے کہ پچھلے 30-40 سال میں کافی گر گئے. میرے ایک دوست ہیں, وہ اپنی کہانی سناتے ہیں کہ میں جب اسکول میں پڑھتا تھا تو مجھے پہاڑے یاد نہیں ہوتے تھے. ہمارے ہاں اس پہ تو بڑا زور ہے کہ جی ہمارا بچہ 28 A's لے جائے او لیولز میں اور گینس بک آف ورلڈ ریکارڈ میں نام اپنا لکھوا لے. کس کام کے ہیں وہ 28 A's؟ کسی مفید کام میں کیوں نہیں باقی وقت خرچ کیا گیا؟ ٹھیک. تو خیر, کمنگ بیک ٹو مورلز, وہ کہتے ہیں کہ مجھے پہاڑے یاد نہیں ہوتے تھے. میرا ایک اور ساتھی تھا, اس کے مورلز کمزور تھے. اب اوور اے پیریڈ آف ٹائم آپ زیادہ ٹائم دے دیں تو جو تھوڑے سے
स्टडीज में पीछे भी होते हैं वो कैच अप कर लेते हैं, इवेंचुअली वो भी उतना ही सीख जाते हैं, जरा फालतू टाइम ले लेते हैं वो। ठीक। तो वो कहते हैं अब मेरे पहाड़े तो मुझे याद हो गए लेकिन उसके मॉरल्स अभी तक ठीक नहीं हुए, और दोनों 70-70 साल के हो गए। सर तो प्रायोरिटीज जो है वो मेन मकसद है Morals। कि हमें अपनी मॉरल जो है मॉरल्स हमारे ठीक नहीं है, और इस पर जोर बिल्कुल नहीं दिया जा रहा स्कूल्स और कॉलेज लेवल पर, इवन शायद घरों में भी सर, और उसमें भी बच्चों ये की खराबी तरबियत है। पेरेंट्स के हिसाब से भी शायद वक्त नहीं है, या क्या वजह है, हमने खुद ही वो वक्त अपना कम कर दिया है। आई थिंक ये कौमों को सर, नेशंस को बिल्डअप करने के लिए ना मेरे ख्याल में अपनी अगली जनरेशन में हमें बड़ा वक्त देना पड़ेगा सर। हमारा- आई थिंक दैट इज द पंच लाइन। तालीमी सिस्टम गड़बड़ है। तो 4-5 को तो सर एक अलग इतना बड़ा चैप्टर नहीं, मैं उसकी बात नहीं कर रहा, वो तो एक अलग बात है। हमारे हीरोज कौन है सर? मैं अब ये भी अब से समझ कोई नहीं आ रही। 10 साल पहले आज किसी शख्स ने सर बड़ी बात की, मैं यहाँ पे बात शेयर करना चाहता हूँ जो हमारी प्रोग्राम से शुरू से पहले बात हुई थी, कि मेरे वालिद से प्रिजनर ऑफ वॉर भी रहे थे, और मेरे फादर जब वॉज अ मेजर इन 1960s, तो हमारे साथ वाले घर में अजीज भट्टी शहीद रहते, तो मैं मजमून लिखता था, माय हीरो जो माय फेवरेट हीरो था तो अजीज भट्टी, ही वाज बोर्न इन 1927 इन हांगकांग, आई स्टिल यूज्ड टू रिमेंबर। तो 8 में से 10 नंबर आते थे टिल माय फादर टोल्ड मी फर्दर डिटेल्स, तो मेरे 10 में से 10 आए। तो मुझे आज हमारी बहुत सी जनरेशन को शायद अपने नेशनल हीरोज का इतना मालूम नहीं है, वी नीड टू रीडिफाइन कि कौन है, क्या है, कैसे है, हमें बहुत सी चीजें एक्यूमुलेट करनी है दोबारा से। सर मेरे ख्याल में कमोडोर साहब ने बहुत अच्छी बातें की, मैं थोड़ा सा उसको जरूर, फर्दर प्लीज। आगे लेके चलूंगा। हमें कहीं से भागने की जरूरत नहीं, वी डोंट हैव टू रन अवे फ्रॉम द ग्राउंड रियलिटीज। कुरानिक डॉक्ट्रीन है रिट्रीट टू फाइट अनदर डे। ठीक। आज हम एक सहमुखी जंग में फंस गए, 3 फ्रंट वॉर में फंस गए। ठीक। उससे निकलना मुश्किल हो गया, उस पर डिबेट की जरूरत है। और जैसे इन्होंने कहा, हम गरीब से गरीब तर होते जा रहे हैं। हमारी पिछले साल कुल 1.2 खरब रुपए थे फेडरल गवर्नमेंट के पास, 700 बिलियन हमने दे दिए डेट सर्विसिंग के लिए, और 600 से 700-800 बिलियन दिफाई बजट था। हमारे पास कोई पैसा नहीं था डेवलपमेंट के लिए, और ये कम से कम तर होता जा रहा है। हमारे डिफेंस बजट का जहां तक ताल्लुक है, एयरफोर्स का बजट हमारा इस साल है 1.2 बिलियन डॉलर, 1 बिलियन डॉलर। हिंदुस्तानी एयरफोर्स का 9 बिलियन डॉलर, यूसैफ का है सेवरल 100 बिलियन डॉलर्स। हमारा डिफेंस बजट है 5 बिलियन डॉलर, हिंदुस्तान का है 35 से 40 बिलियन डॉलर। यानी हमारा जो दिफाई बजट है 1 से 9 का, 1 से 10 का फर्क है, 8, 9, 10 का फर्क है। लेकिन हम में मज़ाहमत, डिटरेंस और भारत के खिलाफ जंग लड़ने की सलाहियत और जज्बा लोगों में मौजूद है। लेकिन एक 3 फ्रंट वॉर में फंसना एक बड़ी बेवकूफी की बात है। हमारी नाक के नीचे ये हो गया है। हमारी सियासी और फौजी क़यादत सबको, कौम को ये कम से कम बताना चाहिए हम कैसे फंस गए। नंबर 1। नंबर 2, एक तो वो कहते थे पिछली हुकूमत, वो कहते उस हुकूमत सर आज तक तो समझ नहीं आया कि मसला किसका था। लेकिन हमें करना तो ये चाहिए। समय बिजली नहीं होती तो कहते थे आप पिछली हुकूमत नहीं, देखिए, इट इज वेरी इजी टू जस्ट सिंपली से कि मैं तो था ही नहीं। सो लेट्स दूसरा तो फंसा गए, लेकिन अब आप अब आप निकालिए ना। लेट्स फिक्स द सॉल्यूशन, वी कैन फिक्स द ब्लेम लेटर। दुरुस्त कह रहे हैं बिल्कुल। सो ये हमें करना चाहिए। और करना क्या चाहिए? मकासद का तयन करें। जब इन्होंने कहा कि हम पाकिस्तानी फख्र कर सकें, तो खुदा के लिए पाकिस्तानियत को एब्स्ट्रैक्ट मत रहने दें। आप पाकिस्तानियत की अक़दार को डिफाइन करें। पाकिस्तान एयरफोर्स में मसलन हमने मिशन, विजन, कोर वैल्यूज वेबसाइट पे जहां तो दी हुई हैं। जब वो बिलीफ बन जाएगी और वो अगर वैल्यू सही हुई तो पाकिस्तानियत पे फख्र भी होगा और हमारा आने वाला कल आज से बेहतर हो जाएगा। ठीक। एनीवे यहाँ पे बहुत बहुत शुक्रिया अदा करूंगा एयर मार्शल रिटायर्ड मसूद अख्तर साहब आपका, बहुत बहुत शुक्रिया कमरोड रिटायर्ड वसीम अहमद साहब आपका। नाज़रीन, बात यह है कि एज ए नेशन वेयर डू वी स्टैंड, वी नीड टू एनालाइज दैट आवरसेल्व्स कि हम बहैसियत एक इंसान कैसे हैं, एज ए पाकिस्तानी कैसे हैं, और पाकिस्तान के एक फर्द की हैसियत से हम कितना अपना किरदार अदा कर रहे हैं। ब्लेम करना सियासतदान को या इसको या उसको वो एक अलग स्टोरी है, और मेरे ख्याल में बड़ा वक्त लगेगा, लेकिन ये बहुत मुमकिन है। आज से मेरे ख्याल में इस चीज के ऊपर अपने सेल्फ एनालिसिस शुरू कर देने चाहिए कि एक बेहतर पाकिस्तानी बने, और पाकिस्तानियत है क्या इसको डिफाइन करें। एनीवे जी, थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग द शो। फिर मुलाकात होगी। खुदा हाफिज़।